ज़ैनब में सब कुछ था। वो खूबसूरत थी, पढ़ी लिखी थी, अक्लमंद और सुघड़ थी, और सबसे बढ़कर वो बाअखलाक थी। वालिदैन का दिल से एहतराम करती थी, लिहाजा वालिद ने जहाँ कहा इसने चुपचाप शादी कर ली। उसका खावंद अपनी क्लास फेलो से शादी करना चाहता था, चुनाचा घर शुरू ही से घर न बन सका। वो दोनों इकट्ठे रहते रहे, मगर रेल की ट्रैक बने रहे। दोनों साथ साथ भी थे और अलग अलग भी। इस दूरी नज़दीकी में 5 साल ज़ाया हो गए। इस दौरान बेटी भी पैदा हो गई। घर में फटे शुरू दिन से थे। वक्त के साथ ये बढ़ते चले गए, यहाँ तक कि ज़ैनब अपने वालिदैन के घर आ गई। ख़ानदान के बुज़ुर्गों ने मामलात सुलझाने की कोशिश की, लेकिन मामला सुलझ न सका और यूँ तलाक हो गई। ज़ैनब का ख्याल था तलाक के बाद उसकी ज़िंदगी में सुकून आ जाएगा, ये नौकरी करेगी और अपनी बेटी पर तवज्जो देगी। मगर मालूम हुआ असल मसाइल तो तलाक के बाद होते हैं। ज़ैनब के कोर्ट कचहरियों में चक्कर शुरू हुए और इसकी बाकी ज़िंदगी वहीं खर्च हो गई। मुकदमे जब ख़त्म हुए तो बेटी एमए में थी और इसके वालिद की वाहिद जायदाद अदालती मुकदमों में खर्च हो चुकी थी। ज़ैनब के साथ उन 16 बरसों में क्या हुआ, ये मुझे इसने चंद दिन कबल लिख कर भिजवा दिया। इसका कहना था चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा अदलिया का किबला ठीक कर रहे हैं। उन्होंने 44 साल बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी का केस भी खोल लिया है। अदालत अब 44 साल बाद भुट्टो की रूह से माफ़ी मांगेगी। प्लीज़ आप उन्हें तलाक याफ्ता या खुला पाने वाली औरतों के कानूनी मसाइल भी बताएं। उन्हें बताएं मेरे जैसी ना जाने कितनी औरतें अदालती चक्की में पिस कर भुट्टो बन चुकी हैं, लेकिन आज तक किसी ने इनकी आवाज़ नहीं उठाई। किसी ने इनके लिए अदालत या कानून का अमल आसान नहीं बनाया। हम भी भुट्टो की तरह मरने के बाद ज़िंदा हैं और रोज़ मुल्क की मुख्तलिफ अदालतों में हमारी नशें दफन की जाती हैं। खुदारा हमारी बात भी सुन लें। मैंने ज़ैनब से पूछा, आपके मसाइल क्या हैं? इसका जवाब था, औरत को तलाक तक पहुंचने के लिए तवील जंग लड़नी पड़ती है। ये बसों ससुराल में नफ़रत, हकारत और मारपीट का निशाना बनती है। इस पर बदसूरती, बदचलनी, बदअखलाकी और बोरपन के सैकड़ों इल्ज़ामात लगाए जाते हैं। इसके बच्चों तक को बच्चे नहीं माना जाता। औरतें बहरहाल रो धोकर इन मसाइल से भी निकल जाती हैं और ये तलाक के बाद ये समझ लेती हैं हमारी ज़िंदगी अब बेहतर हो जाएगी। मगर तलाक के बाद पता चलता है असल अजाब तो अब आए हैं, असल जंग तो अब शुरू हुई है। ये अगर तलाक के बाद अपने खावंद या इसके ख़ानदान के बाकी जुल्म भी चुपचाप बर्दाश्त कर जाएं तो शायद इनकी ज़िंदगी में सुकून आ जाए। लेकिन अगर ये अपना जहेज़ और बच्चों का हक मांग लें तो आप यूँ समझ लें ये तेज़ाब के दरिया से निकलकर जहन्नम में जा गिरती हैं और इनकी रही सही ज़िंदगी भी दुख की दास्तान बन जाती है। ज़ैनब का कहना था मेरे साथ भी यही हुआ। मेरे वालिदैन बूढ़े हो चुके थे, बहन भाई अपनी ज़िंदगी में मगन थे। मेरे पास खुद और अपनी बेटी को पालने के लिए कुछ नहीं था। चुनाचा मैंने बेटी के नफ़क़े और अपने जहेज़ और ज़ेवरात की वापसी का मुतालबा कर दिया। मेरा साबिक ससुराल मुझे अदालत ले गया और मेरी ज़िंदगी अजाब हो गई। मेरा सामना सबसे पहले गंदी नज़रों और फाश इशारों से हुआ। वकील से लेकर जज तक मुझे इजी टारगेट समझते थे और इनकी ख्वाहिश होती थी मैं उन्हें अकेले में मिलूं और ये पूरी फुर्सत में मुझे कानून की बारीकियां समझाएं। ये मुझे बार बार चक्कर लगवाते थे। मैं सुबह 8 बजे कचहरी जाती थी और अदालत बंद होने तक बरामदों में जलील होती थी। मुझे अपने वकील को अदालत तक लाने के लिए भी ठीक ठाक पापड़ बेलने पड़ते थे। मेरा वकील आ जाता था तो दूसरा वकील गैर हाजिर हो जाता था और यूं तारीख पर तारीख पड़ती चली गई। मुझे अदालत में अपने जहेज़ की रसीदें भी जमा करानी पड़ी। इसके बगैर केस नहीं हो सकता था और दुनिया का कौन सा वालिद या भाई होगा जो शादी से पहले ये सोचकर जहेज़ खरीदेगा कि इसकी बहन या बेटी को तलाक होगी। लिहाजा वो एक एक चीज़ की रसीद ले और उसे अपने पास महफूज भी रखे। चुनाचा मुझे अपनी एक एक चीज़ याद भी करनी पड़ी और दुकानदारों से मिन्नत करके इसकी रसीदें भी लेनी पड़ी। हमारे ज़्यादातर दुकानदार टैक्स नहीं देते, चुनाचा ये पक्की रसीदें नहीं देते और उन्हें अगर ये रसीदें तलाक याफ्ता औरत को 4-5 साल बाद देनी पड़ जाएं तो आप खुद अंदाज़ा कर लीजिए इसका क्या बनेगा। लिहाजा मुझे रसीदों के लिए भी खुआरी बर्दाश्त करनी पड़ी। रसीदों के बाद नया खेल शुरू हो गया। मेरे साबिक खावंद के वकील ने क्लेम कर दिया हमें जहेज़ मिला ही नहीं था और ये तमाम रसीदें जाली हैं। लिहाजा मुझे हुक्म दिया गया आप रसीदों की तस्दीक के लिए दुकानदारों को अदालत में लेकर आएँ। ये कैसे मुमकिन था? क्या कोई औरत दुकानदारों को रसीदों की तस्दीक के लिए बार बार अदालत ला सकती है और इस आलम में कि केस बार बार मुलतवी हो रहा हो और तारीखें पड़ रही हों? मुझे इसके लिए भी तवील खुआरी बर्दाश्त करना पड़ी। अदालत का प्रोसीजर है बच्चों की कस्टडी और अखराजात के लिए
ماں طلاق یافتہ عورت کو عدالت میں ثابت کرنا پڑتا ہے بچوں کا باپ مالی طور پر بچوں کے اخراجات برداشت کرنے کے قابل ہے، جبکہ مخالف پارٹی عدالت میں خود کو غریب ثابت کرنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیتی ہے۔ آپ یقین کریں، ایک طلاق یافتہ عورت اگر خود کو بیچ بھی دے تو بھی یہ اپنے سابق خاوند کو خوشحال ثابت نہیں کر سکتی۔ مجھے بھی اپنے سابق خاوند کو خوشحال اور اپنی بیٹی کا خرچ اٹھانے کے قابل ثابت کرنے کے لیے 8 سال لگ گئے۔ بہرحال 8 سال کی کوشش کے بعد عدالت نے میرے خاوند کو بچے کے اخراجات ادا کرنے کا حکم دے دیا۔ میرے سابق خاوند نے بچے کے اخراجات آڈیٹر جنرل آفس میں جمع کرا دیے۔ میں نے سکھ کا سانس لیا، لیکن بعد میں پتہ چلا میں ایک عذاب کے بعد دوسرے عذاب میں آ گئی ہوں۔ مجھے اب یہ رقم لینے کے لیے بار بار ویریفیکیشن کے لیے عدالت جانا پڑے گا اور پھر اسٹیٹ بینک اور متعلقہ بینک سے اجازت لینی پڑے گی۔ میں نے یہ بھی کیا اور اس عمل میں خواری بھی ہوتی تھی، رشوت بھی دینی پڑتی تھی اور ہر ماہ 15 دن بھی ضائع ہو جاتے تھے۔ یوں یہ رقم آدھی رہ جاتی تھی اور میں اس سارے عمل میں خرچ ہو کر رہ گئی۔ میری بیٹی عدالتوں میں بڑی ہوئی، یہ پراپر پڑھ نہیں سکی۔ میری شادی کی عمر بھی نکل گئی اور میں بے شمار جسمانی اور ذہنی مسائل کا شکار بھی ہو گئی۔ زینب کا کہنا تھا، آپ چیف جسٹس سے درخواست کریں، یہ مہربانی فرما کر اس سسٹم کو آسان بنا دیں۔ میں نے زینب سے پوچھا، یہ سسٹم کیسے آسان بن سکتا ہے؟ اس کا کہنا تھا، چیف جسٹس جہیز کی رقم کی حد طے کر دیں۔ طلاق کے بعد یہ رقم ہر صورت عورت کو ملے گی اور کوئی عدالت اور کوئی وکیل اس حد کے لیے کوئی رسید، کوئی کاغذ نہیں مانگے گا۔ دوسرا، طلاق کے بعد جہیز پولیس کی نگرانی میں سابق خاوند کے گھر سے نکالا جائے۔ عورت کو رقم اور جہیز کی اشیاء کے لیے بھی بہت خواری برداشت کرنا پڑتی ہے۔ یہ سسٹم بھی آسان بنا دیا جائے۔ بچوں کے اخراجات کا تعین عورت کے بجائے FBR اور نادرہ سے کروا جائے۔ FBR باپ کے اثاثوں کا تخمینہ لگائے، اس کے آفس سے پے سلپ منگوائے اور 15 دن کے اندر یہ تخمینہ عدالت میں بھجوا دے۔ عورت کو اس سے بری الزامہ قرار دیا جائے۔ خدارا ایک طلاق یافتہ ماں کو اس خواری سے بچائیں۔ یہ کیسے ثابت کرے گی کہ اس کے سابق خاوند کے اثاثے کتنے ہیں یا بچوں کی ذمہ داری اٹھا سکتا ہے یا نہیں؟ دوسرا باپ اخراجات براہ راست عورت یا بچوں کے اکاؤنٹ میں جمع کرائے یا عدالت میں جمع کرا دے۔ چیف جسٹس مہربانی فرما کر AG آفس کو درمیان سے نکال دیں، وہاں بہت خواری ہوتی ہے۔ طلاق اور خلا کی مقدمات کی مدت طے ہے، لیکن جج اور وکلا اس کی پرواہ نہیں کرتے۔ وکیل جان بوجھ کر التوا لے لیتے ہیں۔ جج صاحب اگر زور دیں تو وکلا بار کو انوالو کر لیتے ہیں اور یوں جج دباؤ میں آ جاتے ہیں۔ چیف جسٹس طلاق اور خلا کے مقدمات کی مدت اثر 9 طے کر دیں اور ججوں کو پابند بنا دیں۔ اگر انہوں نے اس مدت میں فیصلہ نہ کیا تو ان کی پروموشن نہیں ہوگی۔ چیف جسٹس ایک ہی بار پورے ملک میں آئلی مقدمات کی فہرست بھی تیار کرا لیں اور پھر جج صاحبہ سے پوچھیں، یہ مقدمات اتنے سالوں بلکہ دہائیوں سے کیوں زیر التوا ہیں، اور پھر اس کے بعد اگلے 6 ماہ مقدمات کے فیصلوں کا حکم جاری کر دیں تاکہ دکھی عورتیں سکھ کا سانس لے سکیں۔ اور زینب کی آخری تجویز تھی، چیف جسٹس AG آفس سے بھی فہرست بنوا لیں، ان کے پاس اخراجات کے کتنے کیس ہیں اور خواتین کو کتنے دنوں میں پیسے مل رہے ہیں اور انہیں ہر ماہ ویریفیکیشن کیوں کروانی پڑتی ہے، یہ عمل اتنا لمبا کیوں ہے۔ چیف جسٹس یہ فہرست دیکھ کر بھی حیران رہ جائیں گے۔ زینب کی کہانی میں ان 2.25 کروڑ خواتین کے دکھ اور تکلیفیں ہیں جو ملک میں طلاق کے عمل سے گزری اور ان کی زندگی پہلے سے زیادہ مشکل اور تکلیف دہ ہو گئی۔ میری چیف جسٹس سے درخواست ہے، آپ مہربانی فرما کر چند منٹ اس ایشو کو دے دیں۔ آپ کو کروڑوں خواتین اور بچے دعائیں دیں گے، اور دعائیں وہ واحد نعمت ہے جن کی بادشاہوں اور چیف جسٹس صاحبان کو بھی ضرورت ہوتی ہے۔